खुश आमदीद नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि इंसान गुनहगार है और खुदा इंसान से प्यार करता है। इस प्यार में खुदा इंसान के लिए क्या करता है? मैंने आपको यह बताया कि इंसान गुनहगार है। खुदा गुनाह से तो नफरत करता है, लेकिन गुनहगार से प्यार करता है। अब इस गुनहगार, इस पापी शख्स के लिए खुदा क्या काम करता है, आपकी खिदमत में मैं बताना चाहता हूं। गौर से सुनिएगा। देखिए, खुदा पाक है। मैं ऐसे लफ्ज नहीं कि मैं उसकी पाकीज़गी का कैसे बयान करूं, लेकिन अगर मैं इतना कहूं कि खुदा 100% पाक है, तो आप समझने की कोशिश करें। 100% पाकीज़गी। और इस जमीन पर औलादे आदम में से कोई एक शख्स भी ऐसा नहीं जिसमें 100% पाकीज़गी पाई जाती हो। कोई एक शख्स भी ऐसा नहीं। तो फिर मैं क्या कहना चाह रहा हूं? मैं कह क्या रहा हूं? गौर से सुनिएगा। इंसान नारास्त है, खुदा रास्त है। इंसान गुनहगार है, खुदा बेगुनाह है। वो पाक है, इंसान नापाक है। और अब इंसान कौन सी ऐसी नेकी करे कि खुदा उसको पसंद कर ले? मेरे और आपके रास्तबाजी के काम, नेक आमाल अपनी जगह पर अच्छे हैं, लेकिन मेरे और आपके रास्तबाजी के काम, नेक आमाल, आमाले हसना हमें इस लायक नहीं कर सकते कि हम उस मकाम पर पहुंच जाएं, उस मयार को अपना लें जो खुदा की पाकीज़गी का मयार है। खुदा 100% पाक है और मैं और आप अपने आप को 100% पाक नहीं बना सकते। कोई ऐसा रास्ता ही नहीं है, कोई ऐसा तरीका ही नहीं है कि हम अपने आप को अपने कामों के सबब से रास्तबाज ठहराएं। कोई ऐसा तरीका नहीं, कोई ऐसा रास्ता ही नहीं है। मैं कौन सी नेकी करूं कि मुझसे मजीद पाप ना हो और मैं गुनाह ना करूं? अंबियाए अकबर में से एक नबी के जरिया खुदा फरमाता है कि हमारे जो रास्तबाजी के काम हैं, नेक आमाल, वो नापाक लिबास की मानिद है। अब फर्ज करें, एक तरफ मैं रास्तबाजी के काम करता हूं, दूसरी तरफ नारास्ती के काम भी करता हूं। एक तरफ रास्तबाजी के, दूसरी तरफ नारास्ती के। एक तरफ मैं दुआएं करता हूं, दूसरी तरफ मैं दूसरों को फरेब भी देता हूं। तो फिर मैं आपकी खिदमत में यह अर्ज कर रहा हूं कि अगर मैं 99% भी रास्तबाजी के काम करूं ना, तो मेरा एक गुनाह वो उन सारी रास्तबाजी के कामों को फेल कर देगा। आप कहेंगे कैसे? मैं बताता हूं। अगर आप 1 लीटर दूध लेकर आते हैं और उस 1 लीटर दूध में मैं सल्फ्यूरिक एसिड यानी गंधक के तेजाब का या ब्लीच का या किसी भी कोई भी नापाक चीज, जैसे आप सोचें, उसका कोई भी एक कतरा उस 1 लीटर दूध में डाल दूं, या आप आ रहे थे, आप बाल्टी में दूध लेकर आए और उधर बच्चे ने एक गेंद फेंका
اور وہ گیند گندی نالی میں جا گرا, وہاں سے ایک چھینٹ اٹھی اور آپ کی بالٹی میں پڑ گئی, کیا آپ یہ دودھ استعمال کریں گے؟ ایک ہی تو چھینٹ پڑی ہے نا, کیا ہو گیا, کریں گے استعمال؟ بھائی میں تو نہیں کروں گا, میں نہیں کروں گا, اور نہ ہی میں سمجھتا ہوں کہ آپ کریں گے, کیونکہ آپ کا دودھ ابھی خراب ہو گیا, ناپاک, ابھی وہ پینے کے لائق نہیں, استعمال کے لائق نہیں. اور ہم اگر اتنے سیانے اور سمجھدار ہیں کہ ایک قطرہ ناپاکی کا پڑنے سے سارا دودھ خراب ہو گیا, تو پھر اتنی بڑی راستہ بازی میں ایک قطرہ گناہ کا پڑ جائے تو یہ ساری کی ساری راستہ بازی خراب ہو جاتی ہے. ہماری اپنی راستہ بازی کسی کام کی نہیں ہے. ہم اپنی نیکیوں اور راستہ بازیوں کے سبب سے راست ٹھہر نہیں سکتے. بہت سال پہلے میں اس بھید سے ناواقف تھا. میں اپنی راست بازی کے کاموں پر بھروسہ کرتا تھا, اور اگر آپ مجھ سے پوچھتے کہ ٹھیک ہے اگر تو آج مر جائے تو مرنے کے بعد تو کہاں جائے گا, میرے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا کہ میں کہاں جاؤں گا, کوئی جواب نہیں. مجھے پتا تھا میں جہنم میں جاؤں گا. لہذا آپ دھوکے میں نہ رہیے. آپ کا کوئی راستہ بازی کا کام ایسا نہیں جو آپ کو قرب الہی میں لے جا سکے. آپ کو خدا کی طرف دیکھنا ہے, اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں جو بائبل مقدس کا خدا ہے وہ خدا محبت ہے. اور میں نے کہا خدا محبت میں انسان کے لیے کچھ کرتا ہے, جیسے وہ اپنا می نیکوں اور بدوں پر برساتا ہے, اس کی محبت بھی تمام لوگوں کے لیے ہے. کیا ہندو, کیا سکھ, کیا مسیحی, کیا مسلمان, دہریے, اشتراکیت کے ماننے والے, تمام لوگوں کے لیے خدا کی محبت یکساں ہے. اور خدا اس محبت میں گناہگار شخص کے لیے کچھ کرتا ہے, اس کے لیے کچھ انتظام کرتا ہے. مثلا اگر آپ کے کوئی ریلیٹو ہوں جو پنجاب میں ہوں اور آپ اپنے بیٹے کی شادی میں ان کو بلانا چاہتے ہوں, اور یہ بیٹے کے ایک ہی ماموں جی ہوں اور وہ لاہور میں ہوں, اور آپ ان کو بلانا چاہ رہے ہیں کہ وہ شادی میں آئے. ماموں جی بیچارے غریب ہیں, ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, کل شادی ہے, ابھی تک وہ لاہور میں ہے, اور آپ سوچتے ہیں کل صبح ان کو یہاں ہونا چاہیے, تو آپ کیا کریں گے؟ بھائی محبت قربانی مانگتی ہے. آپ کو ماموں جی کو کراچی لانے کے لیے کچھ کرنا پڑے گا, آپ کو اپنا بوجھا کھولنا پڑے گا. جائیں گے آپ ٹریول ایجنٹ سے ٹکٹ بک کروائیں گے, اپنی پاکٹ سے ان کے ٹکٹ کے پیسے دیں گے, اور وہ ٹکٹ آپ اپنے ماموں جی کو بھیجیں گے. کل صبح وہ آپ کے کاکے کی شادی میں, کیونکہ محبت کچھ مانگتی ہے. اور یہی ایک اہم ترین مثال ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ خدا محبت ہے, اور وہ گناہگار انسان کے لیے ایک خاص پلان بناتا ہے, ایک خاص منصوبہ بناتا ہے, جو آدم کے وقت سے اس پلان اور منصوبے کا ذکر کرتا چلا آیا, اور آج تک وہ چاہتا ہے اس پلان کے بارے میں دوسرے لوگوں کو بتایا جائے, اس منصوبے کے بارے میں دوسرے لوگوں کو بتایا جائے. وہ منصوبہ کیا ہے, وہ پلان کیا ہے خدا کا گناہگار انسان کے لیے؟ خواہ آپ کسی ہی دین سے تعلق کیوں نہیں رکھتے, خدا کی محبت کا اظہار آپ کے لیے بھی ہوا ہے, لیکن آپ اس کی محبت کو کیسے قبول کر سکتے ہیں؟ یہی تو وہ بات ہے جس پر میں بات کرنا چاہتا ہوں, تاکہ آپ سمجھیں
लेकिन अभी नहीं, क्योंकि वक्त नहीं है कि मैं इस मौजू पर मजीद अभी कुछ कह सकूं। आपको कल तक इंतजार करना पड़ेगा। खुदा आपको जिंदगी बख्शे, खुदा आपको उम्र दराज बख्शे, ताकि आने वाले कल तक आप हयात रहें और कल फिर इसी वक्त इस प्रोग्राम को आप सुन सकें और देख सकें कि खुदा ने मुझसे मोहब्बत की और मेरी मोहब्बत, मुझसे मोहब्बत करते हुए उसने क्या प्लान बनाया है, और आप उस प्लान को अपने लिए कबूल कर सकें। मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूं ताकि खुदा आपको हयात बख्शे, समझ और बूझ बख्शे। अपने सरों को झुका ले खुदावंद की हजूरी में। प्यारे आसमानी पिता, शुक्रगुजार हैं तेरे मुकद्दस कलाम की इन अनमोल और खूबसूरत बातों के लिए, जिनको हम लफ्जों की माला में परो नहीं सकते। तेरा शुक्र अदा करते हैं मेरे इस भाई और इस बहन को, इस बेटे और बेटी को, इस बुजुर्ग और बुजुर्गा को जिंदगी दे ए खुदा, ताकि आने वाले कल तक ये हयात रहे और नजात के पैगाम को, जो मोहब्बत का पैगाम है, उसको सुन सकें और अपने लिए कबूल कर सकें। मसीह खुदावंद के वसीले से ये दुआ मांगता हूं, आमीन। नाजरीन, थैंक यू वेरी मच कि आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं। देखते रहिए आइंदा भी प्रोग्राम चिरागे राह, सिर्फ गवाही टेलीविजन पर।